बात सच है कि पीटीआई की सफ़ों के अंदर ऐसे बहुत से लोग हैं जो अंदर खाते दूसरों के साथ राब्ते में हैं। देखिए, मैं इस बारे में कुछ इसलिए नहीं कह सकता कि कुछ सामने आया नहीं है, लेकिन बातें बड़ी की जाती है सोशल मीडिया के ऊपर, लेफ्ट राइट। कुछ लोग बैरिस्टर गौहर पर तनकीद करते हैं, उनकी जो नरमी है, उनकी जो सॉफ्टनेस है, उस पर तनकीद करते हैं। आपकी क्या राय है? बैरिस्टर गौहर साहब थोड़े नरम गोत, नरम मिजाज के, धीमे मिजाज के, तो उनकी उस तरह की पॉलिटिक्स है। बाहर के सियासत के अंदर आपको हर किस्म का मटीरियल चाहिए होता है, नरमी वाला भी चाहिए होता है, सख्ती वाला भी चाहिए होता है, और बातचीत वाला भी चाहिए होता है, मज़ाहमत वाला भी चाहिए होता है। तो यही तो हसीन इम्तिजाज है पीटीआई के अंदर। तो क्या पार्टी में बैरिस्टर गौहर साहब की बात पर पूरी तरह अमल किया जाता है? हर कोई उन्हें वो रिस्पेक्ट, वो ऑनर देता है? हाँ, बैरिस्टर गौहर साहब क्यों नहीं। असल में इमरान खान जब जेल जा रहे थे, जेल जाने से पहले खान साहब ने एक बात की थी, और एक कोर कमेटी बनाई थी छोटी सी, तकरीबन 28-30 बंदों की कोर कमेटी थी, और मैं उसका हिस्सा था उस कोर कमेटी का। तो खान साहब ने आखिरी कोर कमेटी में यही कहा था कि आप सब ने इत्तेफाक से फ़ैसले करने हैं, मुश्तरका तौर पे फ़ैसले करने हैं। और शाह महमूद साहब को कहा था कि आप पॉलिटिकल कोर कमेटी की जो है उसको आप लीड करेंगे, और मशावरे से जो भी फ़ैसला होगा कंसेंसस से उसको करें, और हार आपने नहीं माननी। तो वो जो भी फैसले हैं, तब कोर कमेटी थी, अब खान साहब ने डायरेक्शंस दिए कि पॉलिटिकल कमेटी, तो फैसले जो भी हैं वो पॉलिटिकल कमेटी के अंदर होते हैं और उसको इम्प्लीमेंट किया जाता है। तो उसके अंदर चेयरमैन साहब की आराबी शामिल होती है, सेक्रेटरी जनरल की भी होती है, बाकी जो मेंबरान हैं पॉलिटिकल कमेटी की सब की। तो वहाँ से जो भी फैसला होता है उसके ऊपर जो है पार्टी अमल करती है। आप पर यूनिवर्सिटी ऑफ पेशावर में तालीम के दौरान गैर मुनसिफाना तरीके इस्तेमाल करने का इल्ज़ाम भी लगाया गया, आपको नोटिस दिया गया। उसके हक़ाइक़ क्या हैं? क्या आप वाकई उसमें इन्वॉल्व थे? अगर नहीं थे तो फिर आपको नोटिस क्यों दिया गया? देखिए, मेरी डिग्री हो चुकी है 2012 में, मेरी पहली डिग्री। जो मैंने दूसरी डिग्री स्टार्ट की वो जब पीटीआई के ऊपर बुरे हालात थे, और मैंने स्टार्ट भी उसी वजह से की, मैंने लॉ स्टार्ट की। तो मेरी बुनियादी डिग्री तो 2012 में ही हो चुकी है। ये वाला जो था, जो मुझे नोटिस दिया गया था, ये जनवरी को दिया गया था, जब इलेक्शन हमारे जारी थे। और आपको पता है कि इलेक्शन के दौरान क्या क्या होता रहा है पीटीआई के साथ, ये तो फिर भी छोटी चीज़ है। अच्छा, मज़े की बात आपको बताऊं, अगर आप रिकॉर्ड उठा के देख लें तो जिस बंदे के साइन से मुझे नोटिस भेजा है, वो बंदा उससे 2 माह पहले रिटायर हो चुका है। जनवरी में नोटिस आ चुका है, दिसंबर के नवंबर में वो रिटायर हो चुका है, फजले हादी साहब, कंट्रोलर। तो ये जो है उनके वही हथकंडे थे जो वो आजमा रहे थे। वज़ीर आला सुहेल आफरीदी के साथ मीटिंग में शिरकत की। वज़ीर आला सुहेल खान आफरीदी से गुफ्तगू हुई। सर, एक दौर था कि जब आप यूनिवर्सिटी में मीना साहब से जूनियर थे, आज आप सीनियर हैं, क्या फ़र्क महसूस करते हैं? क्या फीलिंग्स आती हैं? अच्छा, सियासत में तो डेफिनेटली मैं इनका जूनियर था, बाकी हम क्लास फेलो थे, तो ये सीनियर और जूनियर का फ़र्क जो है हमने कभी महसूस ही नहीं किया। और तकरीबन 18 साल मुकम्मल होने के हुए, 17 साल, और 17 साल से मुसलसल हम जो हैं एक दूसरे के साथ, और अल्हम्दुलिल्लाह इन 17 सालों में जो है मेरी और इसकी कभी लड़ाई भी नहीं हुई। कभी लड़ाई नहीं हुई? नहीं, और ना ही हम कभी, मैं गुस्सा करता हूँ तो ये चुप हो जाते, ये गुस्सा करते तो मैं चुप हो जाता हूँ, और हमारी ये दोस्ती अल्हम्दुलिल्लाह चलती रही। वाह, ये तो बढ़िया रानकुन बात है कि इस हद तक क्लोजनेस। मीना खान साहब, मिनिस्टर तो हम इन्हें देख रहे हैं कि बड़ी भाग दौड़ कर रहे हैं, बड़ा काम कर रहे हैं, बतौर इंसान कैसे हैं, बतौर दोस्त कैसे हैं? सच बोलूँ कि सच सच कि तंग करूँ? अच्छा, मीना खान वफादार आदमी है, ईमानदार आदमी है, और अपने नज़रिए और अपने लीडर के साथ मुखलिस हैं बहुत ही ज़्यादा। और जब भी मतलब इन 17 सालों में मैंने कभी जो है इनको वो इस तरह नहीं देखा कि ये अपने
نظریے سے اور اپنے ویژن سے اور جو ان کی سوچ ہیں 1 منٹ کے لیے بھی ادھر ادھر ہوا ہو، اور یہ ان کی خاص بات ہے، اور وفادار آدمی ہیں۔ اور یونیورسٹی میں ان کا رویہ کیسا ہوتا تھا؟ جوشیلے تھے، لڑاکا تھے، پڑھاکو تھے، کس طریقے سے تھے؟ اچھا، پڑھاکو میرے خیال میں یونیورسٹی سے پہلے تھے، یونیورسٹی میں آ کے تھوڑے بگڑ گئے اور یہ تھے کہ جینیس ہے ماشاءاللہ، ہاں، اور ہم میں سب سے زیادہ جینیس وہ مینا خان ہے۔ سی ایم بنے سہیل صاحب، اس سے پہلے تو آپ کے دوست تھے، کیا آپ کو کبھی رویے میں فرق محسوس ہوا؟ بالکل نہیں، ابھی تو سامنے ہے، لیکن جب کچھ بھی نہیں تھے، جب عام سہیل تھے تب بھی ایسے ہی تھے، جب ایم پی اے بنے تب بھی ایسے ہی ہیں، منسٹر بنے تب بھی ایسے ہیں، اور جب سی ایم بنے تب بھی ایسے ہیں۔ ہاں، ہمارے اوپر فرض ہیں کہ اس وقت وہ ہمارے باس ہیں، ہم ان کے کیبنٹ کے ممبر ہیں، تو ہم ان کو وہ ڈیو رسپیکٹ دیتے ہیں، ان کی طرف سے کوئی رویے میں چینج نہیں ہے۔ ہاں، جب الگ سے گپ شپ والے ماحول میں ہوتے ہیں تو پھر وہی ماحول ہوتا ہے جو پہلے ہوتا تھا۔ اچھا، ہم تو گپ شپ لگاتے ہیں، مطلب آف دی کیمرہ یا جو ہیں کمرے میں آف دی ریکارڈ ساری باتیں کرتے ہیں، لیکن ہم سب کے سینئر جو ہیں وہ مراد سعید صاحب تھے۔ اچھا، ہاں، ان سے ہم نے بہت کچھ سیکھا ہے۔ تو مراد بھائی کا ایک تھا کہ وہ جو ہے مذاق بھی نہیں کرتے تھے، وہ اتنے فوکس، اتنے شارپ تھے اپنے مقصد پر کہ فرض کریں میں اور یہ ابھی ایک گپ شپ میں ایک بات کر دیتے ہیں، تو وہ بات ہم مراد بھائی کو، کیونکہ وہ بھی ہمارے ساتھ تھے، ہمارے سینئر تھے، لیکن گپ شپ لگتی تھی تو ہم مذاق میں ایک بات کریں، وہ 3 دن بعد بھی اس بات کا جواب دیتے کہ وہ اس طرح نہیں تھا، وہ اس طرح۔ ہم کہتے تھے کہ صدر صاحب ہم جو ہے مذاق کر رہے تھے، تو ہمارا جو ہے مذاق چلتا تھا، لیکن وہ ہمارے سینئر تھے مراد بھائی کے ساتھ ہم جو ہیں وہ تھوڑے فارمیلٹیز کرتے تھے، انفارمل باتیں نہیں کرتے تھے۔ سہیل صاحب، آپ کے بارے میں ایک جنرل پرسیپشن پایا جاتا ہے کہ سہیل صاحب نے جیسے ہی چارج سنبھالا ہے، وہ کبھی کراچی جا رہے ہیں، پنجاب جا رہے ہیں، اڈیالہ جا رہے ہیں بار بار، تو یہاں صوبے پر ان کی توجہ ہی نہیں ہے۔ لیکن آج مینا خان صاحب کے ساتھ جب میں پروگرام کر رہا تھا اور آپ کی وہ میں نے میٹنگ اٹینڈ کی ہے، تو میرا تو تاثر یکدم چینج ہو گیا۔ آپ کی یادداشت اتنی اچھی ہے، آپ بڑی باریکی سے ایک ایک چیز پہ توجہ دیتے ہیں، اور سارے صوبے کی بیوروکریسی آج آن لائن بھی تھے اور فزیکل بھی موجود تھے، اور آپ ایک ایک ڈیولپمنٹ کے کام پہ، یہاں تک کہ آپ نے وہ جو آج وزٹ کیا کہ آفیسر جو ہیں وہ چیئر پہ بیٹھے ہیں اور سائلین سامنے نیچے بیٹھے ہیں، تو آپ کو برا لگا، آپ نے کہا یا آپ ان کو چیئر دو یا خود بھی نیچے بیٹھو۔ تو یہ تاثر یہ آج تو یکدم چینج ہو گیا۔ آپ یہاں پہ کام جس طرح کر رہے ہیں، یہ عوام کو کیوں نہیں بتاتے؟ عوام کو تو پتہ ہے، کیونکہ عوام تیسری دفعہ ہمیں ووٹ دے رہی ہے، تو ان ساری چیزوں کو پتہ ہے، لیکن بدقسمتی سے نیشنل میڈیا جو ہیں اکثر ہمارا بلیک آؤٹ کرتے ہیں، اور وہ ہماری اچھی چیزیں دنیا کو بتاتے نہیں ہیں، اور نیگیٹو ہو بھی نہ تو وہ جو ہے وہ بنا لیتے ہیں اور وہ چلاتے ہیں، اور ہم جو ہیں فوکس ہیں۔ یہ ویسی بیانیہ بنایا جا رہا ہے کہ مطلب یہ گورننس پر توجہ نہیں دے رہے۔ میں ملک سے باہر نہیں جاتا، اگر اڈیالہ جاتا ہوں وہ بھی پاکستان میں ہے، کراچی جاتا ہوں وہ بھی پاکستان میں ہے، لاہور جاتا ہوں وہ بھی پاکستان میں ہے، تو وہ ہماری پولیٹیکل سٹرگل ہے۔ ہاں، میں اس طرح کرتا ہوں کہ جو دن میرا اڈیالہ میں ہوتا ہے، میں نے ابھی تک جب سے عہدہ سنبھالا ہے میں نے ایک دن چھٹی بھی نہیں کی، لیکن میں اس کو کور اس طرح کرتا ہوں کہ پھر رات 12 یا 1 بجے تک میں جو ہے وہ ڈیوٹی کرتا ہوں، میٹنگز اٹینڈ کرتا ہوں، تو جو دن میں نے صبح سے باہر گزارے ہوں تو وہ اس طرح کور ہو جاتے ہیں۔